अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्यू ऑनलाइन कुरान टीचर चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम इंशाल्लाह नूरानी कायदे का लेसन नंबर 7 पढ़ेंगे, यानी लेसन नंबर 7 पढ़ेंगे। तो आपने मेरे साथ साथ इस लेसन को रिवाइज करना है। उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद आपको ये लेसन अच्छा से आ जाए। तो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सीन अलिफ दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन, सन सिन सुन। स्वाद अलिफ दो ज़बर सन, स्वाद दो ज़ेर सिन, स्वाद दो पेश सुन, सन सिन सुन। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तीन, ता दो पेश तुन, तन तीन तुन। दाल या दो ज़बर दन, दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो पेश दुन, दन दिन दुन। ता अलिफ दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, तन तिन तुन। रा अलिफ दो ज़बर रन, रा दो ज़ेर रिन, रा दो पेश रुन, रन रिन रुन। नून अलिफ दो ज़बर नन, नून दो ज़ेर निन, नून दो पेश नून, नन निन नून। लाम अलिफ दो ज़बर लन, लाम दो ज़ेर लिन, लाम दो पेश लुन, लन लिन लुन। ضاد अलिफ दो ज़बर ضن, ضاد दो ज़ेर ضن, ضاد दो पेश ضن، ضن ضن ضن। या अलिफ दो ज़बर यन, या दो ज़ेर yin, या दो पेश युन, यन yin युन। शीन अलिफ दो ज़बर शन, शीन दो ज़ेर शिन, शीन दो पेश शुन, शन शिन शुन। जीम अलिफ दो ज़बर जन, जीम दो ज़ेर जिन, जीम दो पेश जुन, जन जिन जुन।
کف الف دو زبر کن، کف دو زیر کن، کف دو پیش کن، کن کن کن. قاف الف دو زبر قن، قاف دو زیر قن، قاف دو پیش قن، قن قن قن. خا الف دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، خن خن خن. غين الف دو زبر غن، غين دو زیر غن، غين دو پیش غن، غن غن غن. ح الف دو زبر حن، ح دو زیر حن، ح دو پیش حن، حن حن حن. عين الف دو زبر عن، عين دو زیر عن، عين دو پیش عن، عن عن عن. ها الف دو زبر غن، ها دو زیر غن، ها دو پیش هن، هن هن هن. همزه دو زبر ان، همزه دو زیر این، همزه دو پیش اون، ان این